अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खरीद के साथ होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुशबाद रहें, इससे मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हमेशा तंदुरुस्त बना रखे, हर किसी दुख मुसीबत बीमारी से आपको महफूज रखे, आमीन। आज हम बात करेंगे शगुफ्ता इजाज़ साहिबा पे, क्योंकि ये मेरी बहुत ही मोस्ट फेवरेट है। ये एक्ट्रेस होती थी लेकिन अब ये नहीं है, क्योंकि पहले मैंने कुछ रिएक्शन वाले चैनल वालों की वीडियोस को मैंने देखा तो मैंने इस बात पे वीडियो नहीं बनाई, क्योंकि मेरा दिल नहीं कर रहा था, क्योंकि बचपन से ही मैं इसको बहुत ही ज़्यादा पसंद करती थी। मैं इनका ड्रामा कभी मिस नहीं करती होती थी, पढ़ाई के दौरान भी तो कभी इनका ड्रामा मिस नहीं किया था। लेकिन अब जब रिएक्शन चैनल वालों ने इनके ख़िलाफ़ वीडियोस बनाई हैं, वीडियोस भी मैंने इनकी देखी तो लेकिन अब जो इनकी वीडियोस आई हैं उसको देखकर मेरा दिल बहुत ज़्यादा दुखा है। तो मैंने सोचा कि छोड़ें, आज हक और सच की अगर बात करनी है तो किसी अपने पे भी अगर कोई ऐसी बात आ जाए तो बिल्कुल लिहाज नहीं करते हैं, बात तो हक और सच की करनी चाहिए। तो सबसे पहले अपने बहन भाइयों से मेरी इतनी सारी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो शगुफ्ता इजाज़ साहिबा के हस्बैंड अल्लाह को प्यारे हो गए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता फरमाए, आमीन। वो इंसान एक बख्शे हुए इंसान थे कि उन्होंने इन बेटियों को अपनी बेटियां समझ के इनकी परवरिश की, जैसे तैसे भी था। उन्होंने बहुत ही अच्छा शगुफ्ता इजाज़ को भी रखा, उनकी बेटियों को भी अपनी बेटियां समझा। आजकल के ज़माने में ऐसा कौन करता है, लेकिन शगुफ्ता इजाज़ साहिबा ने उनका शान का कोई भी बिल्कुल नहीं किया। आसान फरमोश जिसको कहा जाता है ना, वो शगुफ्ता इजाज़ साहिबा है। क्योंकि जो कैंसर का मरीज़ होता है, अल्लाह पाक हर किसी को इस बीमारी से महफूज रखे, आमीन। ये जब पता चलता है ना कि ये बीमारी इंसान के जिस्म में दाखिल हो चुकी है तो इंसान जो होता है ना बिल्कुल नॉर्मल, उसके जिस्म से भी सारा ब्लड जो है ना वो ख़त्म हो जाता है एक किस्म का। जब किसी प्यारे का सुनते हैं कि हमारे किसी प्यारे को ये बीमारी है, अल्लाह न करे कि किसी के प्यारे को भी ऐसी मुज़ीब मर्ज़ का सामना करना पड़े। लेकिन जब शगुफ्ता इजाज़ को पता था कि मेरे हस्बैंड इस बीमारी का शिकार है, मेरे हस्बैंड को ये बीमारी है, आप लोगों ने अपनी आउटिंग को फ़िलहाल ख़त्म कर देना था, आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इनके साथ टाइम स्पेंड करना था। लेकिन इन लोगों को है कि ये चली गई अपनी बेटियों को लेकर, ये आउटिंग पे चली गई, पीछे वो बंदा बेचारा लाचार लोगों के रहम व करम पर था। वो दिल में क्या सोचता होगा कि आज मेरी फैमिली कोई नहीं है। उस टाइम मेरी फैमिली थी जब मेरे पास कुछ था, जब मुझे सहारा बनाया गया था तब मैं मौजूद था, और आज जब वो लोग अपने पाँव पे खड़े हो गए, मैंने उस हद तक उनको कर दिया कि अब उनको मेरी ज़रूरत भी नहीं रही। क्या सोचते होंगे वो बुज़ुर्ग, क्या उनके दिल पे बीती होगी। हर वीडियो में अपडेट देने वाली ये औरत जो आप लोगों के सामने से गुजर रही है, इस औरत ने कहा कि मैं किसी को कभी माफ़ नहीं करूंगी। तो लोगों को माफ़ करने से पहले शगुफ्ता इजाज़ साहिबा, पहले आप अपने तो देखें ना, अपने गर्बियन में झांक के देखें आपने क्या किया उनके साथ। अच्छा, इसके बाद मैं आपको बताऊं कि वो बेचारा बंदा हॉस्पिटल में पड़ा हुआ था और ज़िंदगी की आखिरी सांसें वो बंदा ले रहा था, डॉक्टर्स ने उसको जवाब दे दिया था। वहाँ पर इन्होंने एक कंटेंट बनाया, अपनी वीडियो का एक टॉपिक ढूंढा कि मेरी वीडियो काफ़ी ज़्यादा चलेगी, लोग देखेंगे, और वेडिंग एनिवर्सरी बनाने का उधर क्या तुक थी, किस तरह आपने किस दिल से आप लोगों ने ये सब किया, मुझे बताएं। एक आपका फैमिली मेम्बर, आपका प्यारा इतना क्लोज रिश्ता जो आप लोगों से हमेशा हमेशा के लिए जुदा हो रहा है, जिसको आप कभी देख नहीं सकेंगे, उसके लिए आप इस तरह के कार्य, अस्पताल में आप लोगों ने उस कमरे को एक रेस्टोरेंट का कमरा बनाया, अपनी मर्ज़ी से आप वहाँ जाते थे, अपनी वीडियो शूट करते थे, अपनी रील्स बनाते थे, और उस बंदे के दिल में नहीं गुजर रही होगी ये कि आज मेरी वीडियो शूट हो रही है, मुझे कमाई का ज़रिया बनाया जा रहा है, जिसके लिए इतना रोती थी कि इतने मेरे पैसे खर्च हो रहे। उस औरत का एक लंदन में, खुद उसने बोला है कि इंग्लैंड में मेरा एक घर है। मुझे बताएं कि यूरोप की कंट्री में एक कमरा लेना कितना मुश्किल है, और इसने वहाँ पे एक फ्लैट लिया हुआ है। किधर से पैसे आए, किसने पैसे दिए इतने। और कुछ तो इन्होंने ये भी कहा है कि
جتنے یہ لوگ کرتی ہیں نا اس کے ہاسپٹل کا خرچہ آ جاتا تھا اتنی کا یہ اس کی ایک بیٹی اپنے شوز لیتی تھی یا اپنے وہ ہینڈ بیگ خرید لیتی تھی، جتنا اس بیچارے کا خرچہ بھی نہیں آتا تھا۔ مانتے ہیں کہ یہ علاج بہت زیادہ ایکسپینسو ہے، لیکن آپ لوگوں نے ان کی کوئی بھی فزیو تھراپی نہیں کروائی ہوگی، کوئی بھی کیمو نہیں کروایا ہوگا، کوئی بھی ایسا کچھ نہیں کروایا ہوگا، کیونکہ یہ انکل بہت زیادہ ویک تھے، ان کی نہیں ہو سکتی تھی کیمو تھراپی۔ اور اس کے بعد آپ لوگوں نے تو صرف ان کو ایڈمٹ کیا تھا، ان کو ٹریٹمنٹ دی جا رہی تھی ہاسپٹل میں ان کی دکھ تکلیف کم ہو، کیونکہ بہت ہی زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد ان کی اپنی سگی بیٹی یہ جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، ان سب نے وہاں پہ پیزا اڑایا، انہوں نے وہاں پہ پارٹی کی۔ پتہ تھا کہ باپ ہم سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو رہا ہے، باپ کا رشتہ کیسا ہوتا ہے۔ اب تو آپ لوگوں کو شاید زندگی کے کسی موڑ پہ پتہ چلے کہ باپ کا رشتہ کیسا ہوتا ہے، لیکن آپ لوگ تو چمکتے ہوئے سوان کے ستارے ہو، آپ لوگوں کو کیا اس چیز کا، آپ لوگ بے حس ہو چکے ہو، آپ لوگوں کے دل میں احساس مر چکا ہے۔ ایک بندہ اپنی زندگی کی بازی آپ لوگوں کی آنکھوں کے سامنے سے چلا گیا، لیکن آپ لوگوں کو احساس نہیں تھا۔ آپ لوگ وہاں پہ کس دل سے پیزا کھا رہے تھے، آپ کے حلق سے کیسے اتر رہا تھا یہ پیزا، کس طرح سے آپ ادھر اوور ایکٹنگ کر رہے تھے۔ بہت ہی شرم کی بات ہے اور بہت ہی شرم کا مقام ہے۔ اور پھر یہ کہتے ہیں کہ لوگوں نے میرے خلاف ویڈیوز بنائی تھی، لوگوں نے مجھے یہ کہا تھا کہ تمہارا ہسبینڈ ہے، تم چھوڑ کے چلی گئی ہو، تم آؤٹنگ کے لیے چلی گئی ہو، میری بیٹیوں نے مجھے بلایا تھا، میرے بچوں نے مجھے بلایا تھا۔ تو کس طرح بیٹیاں بلا سکتی تھیں جن کے بیٹیوں کے سر پر اس بندے نے باپ بن کے ہاتھ رکھا تھا، جن کے سر پر یہ باپ بن کر اس نے اپنا سایہ دیا تھا، ان بیٹیوں کو اتنا خیال نہیں تھا کہ یہ ہماری ماں ہے، لیکن ہماری ماں نے اس بندے کو اسی وجہ سے چنا تھا نا، اور اس بندے نے یہ فرض بھی بخوبی نبھایا۔ شگفتہ اجاز نے خود کہا کہ میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی کہ اگر میں شادی کروں گی تو کوئی میرا جو ہسبینڈ ہوگا میری وہ بیٹیاں کو کوئی میلی گندی نظر سے نہ دیکھے۔ تو یہی انکل نے تو ان کو میں کہتی ہوں کہ حقیقی معنوں میں ان کی بیٹیوں کو ایک باپ کا پیار دیا، اور آج یہ عورت اتنی آسان فراموش ہو گئی کہ ان کو اس کنڈیشن میں زندگی کی آخری سٹیج پہ چھوڑ کر وہ دبئی چلی گئی آؤٹنگ بنانے کے لیے۔ ہر باقی ساری زندگی تمہاری فری میں پڑی ہے، اب تم کسی کی کیئر بھی نہیں کرو گی۔ اب اگر تم نے گھومنا ہے نا تو پوری دنیا بھی گھومو، لیکن یہ بندہ دوبارہ تمہارے پاس کبھی نہیں آئے گا۔ وہ اتنی دور چلا گیا نا، خوابوں یا خیالوں میں آپ لوگوں کو آئے گا، لیکن حقیقی میں کہ آپ کے گھر نہیں آئے گا۔ اس نے جو کچھ تھا، جتنا بھی تھی اس کی جمع پونجی، وہ وراثت میں چھوڑ کے چلا گیا، اب وہ آپ لوگوں کے لیے ہے، اس کے لیے کچھ بھی نہیں تھا۔ اب تو میرا خیال ہے ان کے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں ہوگا کہ اس انسان کے لیے ہاتھ اٹھا کر اس کی مغفرت کی دعا ہی تو پڑھ لیں، کوئی سورۃ فاتحہ وغیرہ ہی اس کے لیے پڑھ لیں، لیکن کیا کہہ سکتے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔